कैसे बन गया? मैं जब भी उस सवाल का जवाब तलाश करता हूं तो मेरी जिंदगी तेजी से 3 वाकयात की तरफ रिवाइंड हो जाती है। पहला वाकया सलीम था। सलीम मेरा तीसरी जमात का दोस्त था। इसके वालिद टी में मुलाजिम थे और वो सियालकोट से ट्रांसफर होकर लाला मुसा आए थे। हमारे बचपन में टेलीफोन एंड टेलीग्राम टी का महकमा बड़ा सरकारी इदारा होता था। तमाम शहरों में उनके दफ्तर होते थे और टेलीग्राम इत्तलात का सबसे तेज जरिया होता था। आम जबान में लोग इसे तार कहते थे और ये उम्मूमन किसी के इंतकाल के लिए दी जाती थी, लिहाजा जो ही किसी के घर तार बाबू पहुंचता तो पूरा घर धाड़े मार कर रोना शुरू कर देता था। तार बाबू टेलीग्राम पहुंचाने वाले एहलकार होते थे। ये डाकिये की तरह खाकी वर्दी पहनते थे, साइकिल पर सफर करते थे और खास किस्म की घंटी बजाते थे। लोग उनके साइकिल की घंटी की आवाज़ सुनकर एम्बुलेंस की तरह इन्हें रास्ता दे देते थे और बाज़ औक़ात उनके पीछे भी चल पड़ते थे। तार बाबू एड्रेस पर पहुंचकर ऊंची आवाज में कहते थे, बीबी तुम्हारी तार आई है, और अंदर से बेबेयां सीने पर हाथ मार कर रोना पेटना शुरू कर देती थीं। इसके बाद तार बाबू टेलीग्राम खोलकर न्यूज़ प्रिंट पर छपे टेढ़े मेढ़े लफ्ज़ पढ़ देता था। सलीम के वालिद इस डिपार्टमेंट में मुलाजिम थे और वो ट्रांसफर होकर लाला मूसा आए थे। वो एक पढ़ी लिखी फैमिली थी, अखबार और किताबें पढ़ा करते थे। सलीम को भी अखबार और रिसाले पढ़ने की आदत थी। वो हमारे स्कूल में दाखिल हो गया। वो बायो टाइप था जबकि हमारा स्कूल खोती स्कूल था। हम सारे खोते एक जगह जुमा थे। हमारे उस्ताद भी हमें इज्तिमाई तौर पर खोता ही कहते थे। क्लास के खोतों ने सलीम का मजाक कराना शुरू कर दिया और वो बेचारा सिमटा कर मेरे साथ बैठने लगा और यूं हमारी दोस्ती हो गई। सलीम ने मुझे अखबार और रिसालों से मुतारफ कराया और जब मुझे दोनों का चस्का लग गया तो उसके वालिद खानदान समेत सियालकोट वापस चले गए। मैं आज सोचता हूँ अगर सलीम मेरी ज़िंदगी में ना आता तो शायद मैं अखबारात और मैगज़ीन से मुतारफ ना होता और शायद मैं आज सहाफ़ी भी ना होता। दूसरा वाक़या कुरैशी न्यूज़ एजेंसी था। हमारी गली के आखिर में जीटी रोड पर कुरैशी न्यूज़ एजेंसी होती थी। वो 2 भाई थे और पूरे शहर में अखबार तकसीम करते थे। उनका न्यूज़ स्टॉल था जिस पर तमाम अखबारात भी आते थे और मैगज़ीन्स भी। कुरैशी बरादर्स सुबह जल्दी उठते थे, लिहाजा इन्हें दोपहर के वक्त ब्रेक चाहिए होती थी। वो मुलाजिम अफोर्ड नहीं कर सकते थे, चुनांचा सलीम और मैं उनके मुफ्त मुलाजिम बन गए। हम स्कूल के बाद उनकी दुकान पर चले जाते और वो दुकान हमारे हवाले करके घर चले जाते थे और हम उनके स्टॉल पर बैठकर सारे अखबार और रिसाले पढ़ जाते थे। इस दौरान अगर कोई गाहक आ जाता था तो हम अखबार या मैगजीन बीच रकम काउंटर पर रख देते थे। कुरैशी भाइयों में से कोई एक शाम के वक्त वापस आ जाता था और हम उसे हिसाब देकर वापस आ जाते थे। मेरे बुजुर्ग खालिस देहाती थे, इन्हें किसी के घर या दुकान पर बैठना पसंद नहीं था। चुनांचा मुझे कुरैशी न्यूज़ एजेंसी की इंटर्नशिप पर कई बार ठीक ठाक घंटा पड़ा, मगर मैं इसके बावजूद डटा रहा था। हम सलीम के वालिद का रवैया मुख्तलिफ था। इन्हें हमारा न्यूज़ एजेंसी पर बैठना और पढ़ना अच्छा लगता था। मैं आज सोचता मगर कुरैशी बरादर्स ना होते और सलीम मुझे इस पर ना लेकर जाता तो शायद मैं शकील आदिलज़ादा, मुहीउद्दीन नवाब, इब्न सफ़ी, मज़हर कलीम, अज़हर कलीम, इलियास सीतापुरी, अल्ताफ़ हुस्न कुरैशी, मुजीबर रहमान शामी और जासूसी डाइजेस्ट, सब रंग, आदाब अर्ज़, जवाब अर्ज़ और ख़वातीन डाइजेस्ट से मुतारफ़ ना होता। मुझे पढ़ने की आदत भी ना पड़ती और मैं आगे चलकर लाला मूसा की सारी लाइब्रेरियां भी ना खंगालता और दुनिया जहां के लिटरेचर और शायरों से भी मेरा लगाव पैदा ना होता और मैं आज व्यापारी होता या वापस गाँव में जाकर खेती बाड़ी कर रहा होता। और तीसरा वाक़या, इस ज़माने के कलम निगार थे। मैं कुरैशी न्यूज़ एजेंसी पर अता अल कासमी, नज़ीर नाजी, अब्दुल कादिर हुस्न, मुजीबर रहमान शामी, इरशाद अहमद हक्कानी, वारिस मीर, ज़ैड ए सलारी, रियाज बटालवी, जावेद जमाल डसकोए और मन्नू भाई से मुतारफ हुआ। मैंने बचपन में उन लोगों को पढ़ना शुरू किया और मेरे उस्तादों ने मुझे तंजा मास्टर जी, रेडियो पाकिस्तान, नौए वक्त और प्रोफेसर कहना शुरू कर दिया। वो मेरा मजाक उड़ाया करते थे। मेरी तबीयत में बचपन से ज़िद और मुस्तकिल मिजाजी थी। मुझे जिस चीज़ से रोका जाता था या जहां मेरी मुखालफत होती थी मैं वो काम ज़्यादा दिल जमी से करता था। मुताला इस ज़माने में फजूल काम समझा जाता था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुआशरा आज भी इस रिवायत पर कायम व दायम है। हम बल्कि पहले से ज़्यादा किताब और अक़ल दुश्मन हो चुके हैं।
میں مختلف یونیورسٹیوں میں جاتا ہوں اور جب پروفیسروں سے پوچھتا ہوں آپ آج کل کون سی کتاب پڑھ رہے ہیں تو یہ جان کر بڑی تسلی ہوتی ہے ماشاءاللہ انہوں نے آخری کتاب 10-15 سال پہلے پڑھ لی تھی اور وہ بھی شہاب نامہ یمود کا منظر تھی۔ یہ شاید علم اور کتاب سے اس دوری کا نتیجہ ہے۔ پوری قوم مست ہاتھی بن کر ہر چیز ہر روایت کو رون رہی ہے اور کسی کو ملال تک نہیں ہوتا۔ بہرحال اگر میں اس زمانے کے قلم نگاروں سے نہ جڑتا تو بھی شاید میں آج صحافی نہ ہوتا۔ یہ لوگ تھے جن کی محبت مجھے اس پیشے میں لے آئی اور پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت بھی دی، شہرت بھی، رزق بھی اور اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر زندگی گزارنے کا موقع بھی۔ میرے سینرز میرے اصل استاد تھے، یہ میری انسپریشن بھی تھے اور میرے منٹور بھی۔ ان میں سے ہر شخص پوری یونیورسٹی تھا۔ میرے جیسے ہزاروں لوگوں نے ان سے بہت کچھ سیکھا اور یہ آج بھی ان سے سیکھ رہے ہیں۔ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے تعلیمی ادارے طالب علموں کو ڈگریوں کے سوا کچھ نہیں دیتے، لہٰذا ہم جو کچھ سیکھتے ہیں تعلیم مکمل کرنے کے بعد معاشرے سے سیکھتے ہیں، اور وہ بھی اگر ہمیں عملی زندگی میں اچھے لوگ مل جائیں تو۔ میں خوش قسمت ہوں، لہٰذا مجھے زندگی کے ہر حصے میں سلیم جیسے اچھے انسان ملے اور قدرت نے بھی مجھے دائیں بائیں نہیں ہونے دیا۔ میرے ساتھ بے شمار لوگ اس کیریئر میں آئے لیکن وہ صلاحیتوں اور مجھ سے زیادہ محنتی ہونے کے باوجود راستے ہی میں رہ گئے۔ میں آج جب اس کی وجہ تلاش کرتا ہوں تو اللہ کے خاص کرم اور سینرز کی رہنمائی کے سوا کوئی تیسری وجہ نظر نہیں آتی۔ اللہ اگر مجھ پر رحم نہ کرتا، یہ اگر پتھروں میں بیج کو اگنے کی اجازت نہ دیتا اور یہ اگر میرے سینرز کے دلوں میں میرے لیے محبت اور ترس پیدا نہ کرتا تو میں بھی راستے کا رزق بن کر اب تک گمنامی کی قبر کی مٹی بن چکا ہوتا۔ یہ اس کا خاص رحم اور خاص کرم تھا، اس نے مجھے ایسے لوگ دیے جنہوں نے بتاتے اور سکھاتے ہوئے کنجوسی نہیں کی اور یوں میں زندگی کے سفر میں آگے سے آگے بڑھتا چلا گیا، مگر اس سب کے باوجود میں زندگی کے اس حصے میں ایک عجیب مغالطے کا شکار ہو گیا ہوں۔ میرے سینرز ایک ایک کر کے دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ منو بھائی چلے گئے، عباس اطہر چلے گئے، عبدالقادر حسن، امجد اسلام امجد اور اب نذیر ناجی بھی رخصت ہو گئے۔ ان سب کے جانے کے بعد مجھے محسوس ہوتا ہے ہم لوگ کسی کو یاد کرنے، اس کی تعریف کرنے اور اس کے فن اور شخصیت کے مطالعے کے لیے اس کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں، لیکن ہماری اس فراخ دلی کا مرحوم کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ہم اگر آج نذیر ناجی پر پی ایچ ڈی بھی کرا دیں اور سارے لکھاری مل کر بھی ان کی تعریف کر دیں تو بھی انہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سوال یہ ہے ہم ایسا کیوں کرتے ہیں؟ ہم شاید لوگوں سے خوف زدہ ہوتے ہیں۔ ہم یہ سوچتے ہیں یہ اگر میری کسی بات سے ناراض ہو گیا تو کیا ہوگا، یا ہم نے اگر کسی کی تعریف کر دی تو لوگ مجھے خوش آمدید سمجھیں گے وغیرہ وغیرہ، اور اس سب سے ہٹ کر شاید ہمارے دل بھی تنگ ہیں۔ ہم کسی کی تعریف کر کے اسے خوشی نہیں دینا چاہتے، لہٰذا ہم اپنے مسئلوں اور اپنے اساتذوں کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں، اور یہ لوگ جب 10 من مٹی کے نیچے سو جاتے ہیں تو پھر ہم اس خلا کا رونا شروع کر دیتے ہیں جو ہمارے بقول وہ شخص چھوڑ گیا۔ میں نے نذیر ناجی صاحب پر لکھتے وقت اپنے آپ سے سوال کیا میں نے یہ سطریں ان کی زندگی میں کیوں نہیں لکھیں؟ میرے پاس صرف ایک ہی جواب تھا، تنگ دلی۔ میرا دل بھی تنگ تھا، لہٰذا میں ناجی صاحب کی تعریف کے لیے ان کے انتقال کا انتظار کرتا رہا۔ اگلا سوال تھا کیا میں اپنے باقی مسئلوں کے ساتھ بھی یہی کروں گا؟ اس کا جواب ہے نہیں، لہٰذا میں عنقریب اپنے مسئلوں پر ان کی زندگی میں لکھنا شروع کرنے لگا ہوں، اور میرے مسئلوں کی اس فہرست میں عطا الحق قاسمی پہلے نمبر پر آتے ہیں، اور میری خواہش ہے میں ان کا قرض ان کی زندگی میں اتار دوں تاکہ یہ کم از کم مجھ سے خوش ہو کر اور راضی ہو کر جائیں۔